अस्सलाम वालेकुम, मैं खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल तस्बीर टीवी पर हुज्जाज कराम की रहनुमाई का एक सिलसिला शुरू किया है। उसी सिलसिले के एक नए एपिसोड के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे कुर्बानी से मुतल्लिका मसाइल के बारे में। कुर्बानी से मुतल्लिका मैं 4 तरीक़ेकार आपको बताऊँगा और ये भी बताऊँगा कि इनमें से सबसे आसान तरीक़ेकार कौन-सा है और किस में आपको थोड़ी-सी मुश्किल का सामना होगा। अगर आप हज या उम्रा के मुक़द्दस सफ़र पर जाना चाहते हैं, जाने की ख़्वाहिश रखते हैं, तो मेरे चैनल पर आपको बहुत ज़्यादा मालूमाती वीडियोज़ मिलेंगी। मेरी गुज़ारिश है कि आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें। आज हम बात करेंगे कुर्बानी के मुतल्लिका मसाइल पर। सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा सरकारी स्कीम के तहत जो हुज्जाज कराम जा रहे हैं, उनको कुर्बानी की सहूलत नहीं दी जा रही है। अक्सर हज्जाज ये समझते हैं कि हमने जो 10,75,000 रुपए की रकम जमा करवाई है, उसके अंदर कुर्बानी शामिल है, जबकि ऐसा नहीं है। आपने कुर्बानी अलग से करनी है। अगर आप हुकूमत पाकिस्तान को ये ज़िम्मेदारी देंगे, तो उसके लिए आपको 60,000 रुपए एडिशनल जमा करवाने होंगे। अगर आप हुकूमत पाकिस्तान को पैसे जमा करवा देते हैं, तो ये सबसे आसान तरीका है। आपको किसी किस्म की परेशानी नहीं होती, झंझट नहीं होता। एक मखसूस टाइम आपको दे दिया जाएगा, उस वक्त के बाद आप जब रमी जमरात करेंगे, उसके बाद आप हलक करके अपने टाइम पे अपना एहराम खोल सकते हैं। इसमें आपको किसी किस्म की परेशानी की ज़रूरत नहीं है, ना आपको किसी से कोई बात करने की ज़रूरत है, ना परेशान होने की ज़रूरत है। हुकूमत बाकायदा एक बात के मुताबिक आपकी कुर्बानी कर देगी। हुकूमत पाकिस्तान भी ये ज़िम्मेदारी खुद अदा नहीं करती, बल्कि वो सऊदी ऑर्गेनाइजेशन जो रजिस्टर्ड हैं सऊदी हुकूमत की तरफ से, उनको आपकी पेमेंट दे देते हैं और वो अपना मुकर्ररा वक्त पर आपकी कुर्बानी कर देते हैं। आप बिल्कुल सुकून से जनाब इस ज़िम्मेदारी से मुस्तस्ना हो जाते हैं, बिल्कुल रिलैक्स हो जाते हैं। दूसरा तरीक़ाकार यह है कि जब आप सऊदी अरब जाते हैं, तो सऊदी अरब में मौजूद बैंकों की तरफ से या जो वो रजिस्टर्ड अदारे हैं जिनको सऊदी हुकूमत ने रजिस्टर किया हुआ है, उनकी लिस्ट भी मैं स्क्रीन पर हो सका तो दिखा दूँगा। आप इन अदारों में से किसी एक इदारे के पास जाकर अपनी रकम जमा करवाएँगे। वो आपको एक मखसूस वक्त बता देंगे। आपने जनाब जब रमी जमरात करनी है, तो उस वक्त के मुताबिक आपने हलक करने के बाद अपना एहराम खोल देना है। ये तरीका भी काफ़ी आसान है। हरम के इर्द-गिर्द की बिल्डिंग्स हैं, वहाँ पर इनके ऑफ़िस कायम कर दिए जाते हैं। वहाँ पर आप जाकर बड़ी आसानी से जो एक रकम हुकूमत की तरफ से डिसाइड की जाती है, वो आप जमा करवाते हैं। जैसे 2023 में ये रकम थी 720 रियाल थी, तो वो रकम आप जमा करवाते हैं और वो एक मुकर्रर वक्त आपको बता देते हैं। उस वक्त के मुताबिक आप अपना हलक करवाने के बाद आप अपना एहराम खोल देते हैं। ये तरीका भी बिल्कुल सेफ़ है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आपकी रकम डूबने का कोई ख़तरा नहीं है, आपके पैसे गुम होने का कोई ख़तरा नहीं है, कोई आपके साथ मिसकमिटमेंट वाला ऐसा कोई नहीं है। अगर आपने पैसे जमा करवा दिए और अपनी रसीद ले ली, अब आपकी ज़िम्मेदारी उस इदारे की है। इंशाअल्लाह वो अदारा मुकर्ररा वक्त पर आपकी कुर्बानी कर देगा। तीसरा तरीक़ाकार यह है कि आप हरम की हदूद के अंदर मौजूद अपनी किसी दोस्त, रिश्तेदार की ये ज़िम्मेदारी लगा दें कि जो आपकी कुर्बानी मुकर्ररा वक्त पर कर सके। 10 ज़िलहज की सुबह वो आपकी कुर्बानी टाइम से कर दे, ताकि जब आप रमी जमरात से फ़ारिग हों, तो हलक करवाने के बाद आप फ़ौरी तौर पर अपना एहराम खोल दें और आप एहराम की पाबंदियों से आज़ाद हो जाएँ। ये तरीका भी बहुत मुनासिब है, लेकिन इसमें 2-3 चीज़ों को ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि एक तो वो कि जिस आदमी को आप ये ज़िम्मेदारी दे रहे हैं, वो वक्त पर आपकी कुर्बानी करे और काबिल एतमाद आदमी हो। आपके साथ किसी किस्म का कोई धोखा फ्रॉड का चांस ना हो। ऐसे लोग आदमी पर आप एतमाद करें और उसके ज़िम्मे ये कुर्बानी लगाएँ। जब आप हज के दिनों में होटल में मौजूद होंगे, तो आपसे मुख्तलिफ लोग राब्ता भी करते हैं। जो मकामी लोग हैं वो राब्ता करते हैं, पाकिस्तानी कम्युनिटी या इंडियन कम्युनिटी के लोग हैं, वो आपसे राब्ता करते हैं कि जी कि हम हरम की हदूद में रहते हैं और हम आपकी कुर्बानी कर देंगे। वो आपसे पैसे भी जो अगर 720 रियाल सऊदी हुकूमत ले रही है, तो वो आपसे कहेंगे कि आप हमें 450 रियाल दे दें या 500 रियाल दे दें। हकीकतन 450-500 रियाल में कुर्बानी हो भी जाती है। अगर कोई ऐसा फ़र्द है जिस पे आपको एतमाद भी है, वो आपका जानने वाला भी है, लेकिन फिर भी अगर वो उसमें मसला एक ये आता है कि हरम की हदूद के अंदर कुर्बानी करना घर के अंदर मना है। तो लोग ये कहते हैं कि जानवर लेकर आ जाते हैं, जब जानवर वो ले आए हैं, रात को ही बल्दिया पे छापा पड़ जाता है, बल्दिया वाले उनके जानवर उठा के ले जाएँगे। उस वक़्त वो वक़्त पर आपकी कुर्बानी नहीं कर सकेगा। अब आपको तो नहीं पता आपका उस वक़्त नेटवर्क काम कर रहा है, नहीं कर रहा, तो क्या पता कि उसने आपकी कुर्बानी की है या नहीं की, आपने एहराम खोलना है या नहीं खोलना, तो इस कशमकश में आप ज़रूर रहेंगे। अच्छा, इस तरह भी होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपके साथ यहाँ पर भी धोखा फ्रॉड करते हैं। हमारे साथ खुद ही ऐसे हुआ कि हमारी होटल के अंदर जो हमारे दोस्त मौजूद थे, केपीके का एक इलाका है, मैं उस इलाके का नाम नहीं लेता, अच्छी बात नहीं है। वहाँ के वो मुकामी काफ़ी सारे हुज्जाज थे हमारे साथ होटल में। तो वहाँ का एक बंदा आया जी, उसने अपने इलाके का तारुफ़ कराया जी कि मैं तो फ़लाँ इलाके का हूँ और मैं आपकी कुर्बानी जनाब 480 रियाल में कर दूँगा। तो वो काफ़ी सारे हाजियों ने उसे 480 रियाल के हिसाब से पैसे दे दिए। वो पैसे लेने के बाद अगले दिन से ही गायब हो गया। दोबारा उसने ना कोई राब्ता किया, ना उनसे कोई कॉन्टैक्ट किया। तो दोबारा उन्होंने जनाब जो सरकारी बैंक थे, जो सऊदी बैंक थे, उनके अंदर
720 ریال جمع کرا کے اپنی قربانی کی. تو اس میں آپ اس چیز کا بہت احتیاط کریں کہ آپ کسی ایسے بندے کے ذمہ یہ قربانی لگائیں جس کو آپ بہت قریبی جانتے ہوں یا ذاتی طور پر جانتے ہوں، جو اس قسم کے آپ کے موسمی کسائی وہاں پر آ جائیں گے یا آپ سے پیسے لے کے چلے جائیں، تو اس میں بھی اگر آپ کسی کے حوالے یہ ذمہ داری کر رہے ہیں تو اس میں بھی کافی احتیاط کی ضرورت ہے. جی، تو چوتھا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ خود جا کر قربانی کریں، لیکن میں اس کا مشورہ ان لوگوں کو دوں گا کہ جو جسمانی طور پر بالکل صحت یاب ہیں اور تندرست و توانا ہیں، جو کافی چل سکتے ہیں، کیونکہ حاجی جب عرفات سے چلتے ہیں، مزدلفہ کی رات قیام کرتے ہیں، پھر مزدلفہ سے پیدل چلتے ہیں، مزدلفہ سے جب جمرات آتے ہیں تو گرمی بہت شدید ہوتی ہے، 50 سینٹی گریڈ گرمی ہوتی ہے، حاجی تھکے ہارے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے اندر یہ ہمت نہیں ہوتی کہ وہ قربان گاہ تک جا سکیں. اب یہ یاد رکھیں کہ منی میں جو آپ کی قربان گاہ ہے وہ آپ کو تقریباً 7 سے 8 کلومیٹر دور ہے منی سے. تو اس وقت حاجیوں کے اندر یہ ہمت نہیں ہوتی، وہ چلنے کے قابل نہیں ہوتے، وہ بہت زیادہ تھک چکے ہوتے ہیں، بہت زیادہ دباؤ ہوتا ہے ان کے اوپر، گرمی کا پریشر ہوتا ہے، بڑے مسائل ہوتے ہیں. تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایک گروپ کی فارم میں کوئی 2-3 نوجوان ساتھیوں کو چن لیں اور ان کی یہ ذمہ داری لگا دیں کہ وہ آپ کی طرف سے جا کے قربانی کریں. جن لوگوں کے ساتھ خواتین ہیں، چھوٹے بچے ہیں، بزرگ ہیں، میں تو انہیں مشورہ دوں گا کہ وہ قطعاً یہ کرنے کی کوشش نہ کریں. ان کے لیے جو دوسرے آپشنز ہیں ان کی طرف غور کریں، کیونکہ اس دن آپ بہت زیادہ تھکے ہوئے ہوں گے. دیکھنے میں چیزیں بہت آسان لگتی ہیں، لیکن اس وقت آپ کہیں گے کہ میں 10 قدم بھی نہ چلوں. تو وہاں اس وقت 7 سے 8 کلومیٹر چل کر جانا، پھر وہاں پہ قربانی کرنا، قربانی کے بعد واپس خیمے میں آنا، تو یہ آپ کے لیے کافی تگ و دو کا کام ہے. ہاں، اس میں یہ ضرور ہے کہ آپ کی بچت ہو جاتی ہے. یہاں پر قربانی تقریباً آپ کو 500 ریال تک اچھی قربانی آپ کر لیتے ہیں، آپ جانور بھی اپنی مرضی کا پسند کر لیتے ہیں اور وہ آپ کے سامنے موقع پر وہاں پر ذبح بھی کر دیتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ آپ میں اس کو تسلی ہے کہ آپ کے آنکھوں کے سامنے آپ کی قربانی بھی ہو جائے گی، آپ ریلیکس بھی ہو جائیں گے، کسی قسم کی پریشانی بھی آپ کو نہیں ہوگی. لیکن اس کے اندر جو ایک چیز ہے کہ وہ اگر آپ کے اندر ہمت ہے، آپ جوان ہیں اور جا سکتے ہیں، تھکے ہوئے نہیں ہیں. تھکے ہوئے تو آپ یقیناً ہوں گے، کیونکہ تقریباً تمام حاجی تھک جاتے ہیں، ایسی بات نہیں کہ آپ تھکیں گے نہیں، تھکے ہوئے ہوں گے. لیکن اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے کس آپشن کی طرف جانا ہے. آپ نے حکومت پاکستان کو پیسے جمع کروانے ہیں، سعودی بینک میں کروانے ہیں، یا حرم کی حدود کے اندر کسی بندے کی یہ ذمہ داری لگانی ہے، یا پھر خود جا کر آپ نے قربانی کرنی ہے. تو میرا یہ مشورہ ہے کہ جو بزرگ افراد ہیں وہ آخری آپشن کی طرف بالکل نہ جائیں، جو پہلے ان کو بینکس اور پاکستانی حکومت والے آپشنز ہیں اس کی طرف جائیں. میں آپ کو اپنا ذاتی تجربہ بتاتا ہوں کہ ہمارے ساتھ کیونکہ بزرگ والدین تھے اور ہمارے ہوٹل کے اندر حاجیوں کے ساتھ ایک ایونٹ ایسا بھی ہوا کہ حرم کی حدود کے اندر کے نام پر ایک بندہ اس سے پیسے لے کے فرار ہو گیا. تو ہم سب نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اجتماعی طور پہ جو ہے وہ بینک میں جا کر پیسے جمع کرواتے ہیں. تو میں کیونکہ تھوڑا سا چیزوں کو سمجھتا تھا، تو میرے ساتھ جو 2-3 کمروں کے حاجی تھے، ہم سب نے پیسے کلیکٹ کیے اور انہوں نے میری ذمہ داری لگائی کہ آپ جا کے سب کے پیسے بینک میں جمع کروا دیں. میں نے پیسے جمع کروا دیے، انہوں نے ہمیں مقررہ ٹائم دے دیا، ہم ریلیکس ہو گئے. لیکن ہوا کچھ یوں کہ جب ہم عرفات سے چلے، پھر مزدلفہ کی رات اور پھر مزدلفہ سے تقریباً 14 کلومیٹر منی تک جمرات کمپلیکس تک چلنا تھا. وہ جب چل کے آئے، گرمی تھی، بہت شدت تھی، والدین بزرگ تھے، تو ابو کو وہاں پر ہارٹ کی پرابلم ہو گئی. جیسے ہم جمرات سے فارغ ہوئے، جمرات کی رمی کی، ابو کو ہارٹ کی پرابلم ہو گئی. تو فوری طور پر میں انہیں ہاسپٹل لے کر گیا. تو میں اب جب کیونکہ اس طرف سے ایمرجنسی میں پڑ گئی، تو رمی تو ہم نے کر لی تھی، لیکن یہ ہے کہ قربانی ہماری رہتی تھی. یہ شکر ہے کہ میں نے بینک میں پیسے جمع کروائے ہوئے تھے اور انہوں نے مجھے مقررہ وقت دیا تھا. اس وقت کے بھی کافی دیر بعد میں، کیونکہ ہاسپٹل میں رہا، ابو بہت کریٹیکل کنڈیشن میں تھے، ان کے ساتھ بھاگ دوڑ میں لگا رہا، احرام کی حالت میں ہی رہا. میں نے جا کر احرام تقریباً عصر کے وقت کھولا. لیکن یہ ہے کہ میں یہ ذہنی طور پر پرسکون تھا کہ مجھے قربانی کی فکر نہیں تھی کہ میں ہاسپٹل میں ہوں یا میں اس وقت کسی مجبوری میں ہوں، میں تھکا ہوا ہوں. میں ذہنی طور پر ریلیکس تھا کیونکہ میں نے ایک بینک کو پیسے جمع کروائے ہوئے تھے، انہوں نے میری ذمہ داری لی ہوئی تھی. تو میں دوبارہ اپنے بھائیوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جن کے ساتھ بزرگ افراد ہیں، بچے ہیں، خواتین ہیں، وہ یہ رسک نہ لیں کہ وہ قربان گاہ جا کر خود قربانی کریں. یہ کافی مشکل کام ہے. آج تک کے لیے اتنے ہی. جب بھی آپ حج کے مقدس سفر پر جائیں، مجھے، میری فیملی کو، میرے والدین کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. جاتے ہوئے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں. شکریہ.